नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। इस खास शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं सईद एजाज। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुज़श्ता कई रोज़ से त्राल के मुख्तलिफ इलाकों में आग ज़ाहिर हुई थी और उस आग की वजह से बड़े पैमाने पर तबाही मच गई, लेकिन इंतज़ामिया, पुलिस, SDRF, आम नौजवान जो मुख्तलिफ रज़ाकार तंजीमों के नौजवान हैं, और उसके साथ साथ अगर हम देखेंगे सियासतदानों ने भी अपना भरपूर रोल अदा किया है, इस आग को काबू करने में भरपूर कोशिश की। आज हमने इस पूरे मामले पर जहां एक रिपोर्ट अलग से तैयार की है, वहां जाए वारदात पर जाकर, लेकिन साथ साथ में हमने मेंबर असम्बली त्राल, DDC त्राल और समाजी कारकुन फारूक अहमद त्राली और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर त्राल के साथ साथ महकमा जंगलात के अफसरान से भी बात करने की कोशिश की। उस हवाले से पेश है ये खास रिपोर्ट। अल्लाह ताला सुन शुक्र कि नार अंडर कंट्रोल। यूता तशवीशनाक रात शाम पोजिशन तमि नश बनो खुदायन को रहम वारियास हदस तान को कंट्रोलस मज काल पे जवान यम वॉलंटियर जवान या यम जंगलात मुलाजमीन तिहद अफसरान पुलिस तमो कर रात पे कोशिश बे यम तमि इलाक बस्तीन खास कर मान गुजर कमेटी तम खतमत। बहरहाल शुक्र खुदायस कुन कि इत्मीनान सांस यमो सारी कि हालात वो अंडर कंट्रोल। वारियाह बहुत गोडनेथी कर बह ये मीडिया फर्टिनिटी सहाफी बरादरी खास कर शबीर अहमद साहब तुहद शुक्रिया तुह करो रात ये तुह मीडिया मज दिसव सईद एजाज साहबन तुह दिसव यह काल इतला लुक गई हुशार लुकन तोर पानी समाजी तम जिम्मेदारी खास कर जंगलस मुतलिक बहुत त्राल किस अवामस सठा शुक्रिया अदा कर इन जवान सान जवान वन होश तो शूर तमत वस वो बह नागवड़ी यम सात बह हरकन शेख शबीर अहमद जर्नलिस्ट डाडसरा सह पन लगभग 35-40 तान नफर तस पन सम तम सात नार चौरान तत वाइल्ड लाइफिक मुलाजमीन तम तत DFO साहब त आरुख शाह साहब यह रेंजर साहब फॉरेस्टर साहब तो तमो हिम्मत कर सारवी तो अल्लाह ताला सुन शुक्र खास कर मीडिया फटिंग बेस बह SSP अवंतीपोरा सजाद सबन तम तुहद मशकूर तम कर कत तमो पन अमल फैल तम मातहत मुतहरिक चाहे CRP NDRF सारी लुकन दप गाबरन जरूरत गो यम जंगलात मतलब जंगलात बस्ती तमन तज नजर गुजर थो एहतियात। 3 दिन से मैं एडमिनिस्ट्रेशन के साथ लगा हुआ हूँ, DC साहब के साथ और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है इन्होंने वक्त पे एक्शन किया, लेकिन जिस लेवल पे एक्शन करना चाहिए था उसमें कहीं ना कहीं कमी थी। या तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के पास वो इक्विपमेंट्स नहीं है और मैन पावर नहीं है जो इसको उस वक्त सीरियसली नहीं लिया गया। लेकिन कल से जब गवर्नर साहब के ऑफिस के साथ मेरी बात हुई, चीफ मिनिस्टर साहब के ऑफिस के साथ बात हुई, ऑनरेबल फॉरेस्ट मिनिस्टर के ऑफिस के साथ बात हुई, इवन आर्मी के जो कंसर्न ऑफिसर्स हैं उनके साथ बात हुई, और DC साहब जो बशार साहब हैं वो पर्सनली मॉनिटर कर रहे हैं। लेकिन आज इस वक्त जो सिचुएशन है वो बहुत अच्छी है। जो DFO है सोहेल साहब, उनसे भी मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि हमने काफी हद तक काबू पा लिया है आग पे। तो मैं मुबारकबाद देता हूं इनकी सारी टीम को और लोगों को भी, जो लोगों ने भी एफर्ट किया, लोग निकले, वॉलंटियरली लोग निकले। लेकिन इसमें 2 चीजें हैं, एक तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को मैन पावर जो कम है और इक्विपमेंट्स कम है, गवर्नमेंट को उस बारे में बड़ा सीरियसली सोचना पड़ेगा। ये आज एक दिन का वाक़ा नहीं है, हम एक उस एरिया में रहते हैं जो जंगलों से घिरा हुआ है, और अगर हम अपने जंगलों की हिफाजत नहीं कर पाएंगे, आज ऑलरेडी आप इकोलॉजिकल बैलेंस को देख रहे हो, आप देख रहे हो जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, कोई बारिश नहीं है, कोई बर्फ नहीं है, और अगर ये असासा हमारा भी खत्म हो गया तो फिर हम कहीं नहीं। दूसरी बात है कि मेरी एडमिनिस्ट्रेशन से अपील रहेगी, इसमें एक थारो इन्वेस्टिगेशन भी चाहिए कि अचानक ये आग नमूदार हुई, ये एक जगह नहीं 6-7 जगहों पे हुई, इसके पीछे कोई और मकसद तो नहीं है, कोई शरपसंद अंसर तो नहीं है जो इतना बड़ा मेरी पूरी सोच में इतना जंगलों में कभी आज तक आग नहीं लगी है, इसमें भी गौर खोज करने की जरूरत है। और सबसे ज्यादा शुक्रगुजार त्राल के मीडिया का, त्राल की मीडिया टीम का, जो 4 दिनों से बिल्कुल खड़े हैं, अभी भी वहां मौके से लाइव कर रहे हैं, या जो लाइव पिक्चर्स हमारे पास पहुंची, या जो सारी खबर पहुंची, जो ये मीडिया वालों ने बहुत मेहनत की। त्राल के मीडिया को मुबारकबाद, त्राल का मीडिया मुबारक का मुस्तहिक है। देखिए, जैसे आपको पता ही कि ये ड्राई स्पेल चल रहा है इस वक्त, एक नेचुरल
سمجھیے کہ نیچرل کلائمیٹ ہی ہے. اس ڈرائی اسپیل کی وجہ سے جو ہے آگ کی جو ہے واردات روز بروز بڑھ رہی ہیں. تو اٹس اے نیچرل فنامنا. تو اس میں ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جتنا بھی ہیومنلی پاسبل ہے وی ہیو بین ڈوئنگ دیٹ. انفیکٹ جو ہمارے ڈسٹرکٹ لیول کے جو ہے ایس ڈی آر ایف کی ٹیمز جو ہیں ان کو بھی تعینات کیا ہے ہم نے. اپنے جو پولیس آفیسرز کو بھی اور سی آر پی ایف کے جوانوں کو بھی اس میں یہ کیا تاکہ ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم کسی بھی طریقے سے ڈاؤز کر سکیں. انشاءاللہ الحمدللہ ایٹ لیسٹ وی ہیو بین ایبل ٹو سکسیڈ ان دس کیس. بٹ we cannot say کہ it's not going to happen again. But ہم اس وقت پوری طرح سے شدت سے اس پر قابو پانے کے لیے ہم شدت سے لگے ہوئے ہیں. And we are hopeful that we will be able to handle it in the most professional way. لوکل جو بچے ہیں جو اس وقت سردس اسی وقت مطلب انسٹنٹینیسلی ہماری ہیلپ کے لیے آئے تو دیٹ واز اے کمینڈیبل جاب دیٹ دے ہیو ڈن اینڈ آئی اپلاڈ دیئر ایفرٹس. پچھلے کئی دنوں سے جو ترال کے جنگلات میں آگ نمودار ہوئی تھی, کل شام کو اس نے بیک وقت 7 جگہوں پہ 7 گاؤں میں اس آگ نے شدت اختیار کی, جس سے سب ڈسٹرکٹ ترال اور ملکہ دیہات کے لوگ کافی پریشان ہوئے. اس پریشانی کے عالم میں بہت سارے جو والنٹیئرز ہیں جنہوں نے کل شام کو ہی اس بارے میں میڈیا میں ایک بات کی کہ ہم کل صبح آج صبح اس آگ کو بجھانے میں گورنمنٹ ایجنسیز کی مدد کریں گے. آج صبح وہ ایک والنٹیئرز کی ایک بہت بڑی جماعت شیخ شبیر کی سربراہی میں اس آگ کو بجھانے میں اور اس پہ قابو پانے میں ناگواڑی انگلش ایریا میں چلے گئے جو ابھی تک وہیں ہے. اور دوسرے علاقہ جات میں بھی بہت سارے والنٹیئرز نے گورنمنٹ آفیسرز کے ساتھ, جس میں پلوامہ سے ایس ڈی آر ایف کی ٹیم اور سی آر پی ایف بھی آ گئے. تو پھر اس آگ کو بجھانے میں ان والنٹیئرز ایس ڈی آر ایف ٹیم جو پلوامہ سے آئی تھی اور سی آر پی ایف جو پیرا سیکورٹی فورسز ہے انہوں نے اکٹھے کام کر کے جو میرے پاس اس وقت اطلاعات ہے تقریباً 75-80% آگ پہ قابو پا لیا گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یکت ویلفیئر ٹرسٹ جس کا میں چیئرمین ہوں, ہم نے بھی اپنی طرف سے ان والنٹیئرز اور جو سرکاری اہلکار وہاں کام کر رہے ہیں, میں نے ابھی ان کے کھانے کے لیے 60 پیکٹ بریانی اور پانی کی بوتلیں بھیج دی تاکہ ہماری طرف سے بھی ایک اس چیز سے ان کا حوصلہ بڑھ جائے اور ہماری طرف سے بھی ایک حقیر مطلب مدد کی ہے اس آگ بجھانے کے معاملے میں. یہ ہم ابھی کھڑا ہے پنگلش وائلڈ لائف ایریا. کل شام سے یہاں پر آگ ہے, کافی زیادہ آگ تھی کل شام سے, لیکن کل شام کو ہی ہم رات بھر یہیں تھے. کل شام کو اس میں 40-50% کا کنٹرول کیا گیا تھا, لیکن صبح ہم نے مزید ری انفورسمنٹ کیا ہے پروٹیکشن سے, اور یہ جو ہے لوکلز ہے یوتھ اینڈ والنٹیئرز ان کا بھی کافی یوگدان رہا ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں, خود بھی دیکھ رہے ہیں آپ گراؤنڈ پہ 95% کنٹرول ہو چکا ہے ابھی تک. ابھی کپل آف آورز میں ایوری تھنگ بھی اوکے, اتنا میں آپ کو بتانا چاہوں گا. اس کے یہ ابھی اب انگلش میں دیکھ رہے ہیں ایس ڈی آر ایف کا ٹیم جو ہے, ایڈمنسٹریشن کا ہم کافی شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ انہوں نے پولیس بھی ہمارے کانٹیکٹ میں ہے, ایس ڈی آر ایف بھی ہے یہاں پر, ایون سی آر پی ایف بھی ہے ابھی انگلش میں. باقی جہاں ہمیں آگ کی واردات رونما ہو اس کی اطلاع ہوئی تو ہم نے فوراً اس پہ قابو پا لیا. ابھی اس کے بغیر اور کسی جگہ پہ آگ اس ٹائم پہ نہیں ہے.